अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है अब्बास और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरी विद अब्बास। तो गाइस, आज की ये कहानी जहांगीराबाद से शुरू होती है। स्टोरी शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप लोग के पास कोई भी हॉरर वाक़या या आप लोग के पास कोई भी हॉरर स्टोरी है जो आप लोग मुझे शेयर करना चाहते हैं, तो मैंने अपने चैनल पे जीमेल ऐड की हुई है। इसी के साथ साथ मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अपना फ़ोन नंबर और जीमेल दे दूँगा। अगर आप लोग चाहें तो वॉइस के ज़रिए या टाइप करके आप लोग मुझे कोई भी हॉरर वाक़या या कोई भी हॉरर स्टोरी शेयर कर सकते हैं। तो गाइस, चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलें। और वो लोग जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे लाजमी रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, क्योंकि अब आने वाली स्टोरी बहुत ही ज़्यादा हॉरर और खौफनाक आने वाली है। ये एक रात थी जब आयशा अपनी घर की छत पर घूम रही थी। तब उसने देखा कि एक डाकिया उसके गेट पर आया है। उसने अपने बैग से चिट्ठी निकाली। आयशा नीचे उतरी, मगर उससे पहले कि वो चिट्ठी ले पाती, उसके भाई हसन ने वो चिट्ठी ले ली और खोलकर पढ़ना शुरू हो गया। आयशा ने कहा कि अगर किसी ने कोई बात करनी थी तो वो मेल कर देता। इतने मॉडर्न ज़माने में चिट्ठी कौन लिखता है कि अरे जहांगीराबाद से चाचा ने ये चिट्ठी भेजी है। तो आयशा बोली कि भाई देखो फिर क्या लिखा हुआ है। हसन ने देखा तो मुनव्वर चाचा ने कहा है कि असद की शादी है, लिहाजा सब घर वालों का आना ज़रूरी है। ये सुनते ही आयशा बोली कि भाई मैंने वहाँ जाना है। खैर 2 दिन बाद वो जहांगीराबाद के लिए रवाना हो गए। पहुँचते पहुँचते उनको शाम लग गई। रास्ता बहुत ख़राब था। उनको गूगल मैप से मदद तो मिल रही थी, मगर ऐसा लग रहा था कि जैसे हसन रास्ता भूल गया हो। तभी हसन ने किसी को कुछ गुनगुनाते हुए सुना। उसने गाड़ी साइड में लगाई और मिरर से पीछे की तरफ देखा तो उसको 2 शख्स साइकिलों पर गुनगुनाते हुए नज़र आने लगे। उसने उनको रोका और कहा कि ये मुनव्वर चाचा का घर कहाँ है। उनमें से एक ने बोला कि वही चाचा ना जिनके घर में शादी है। हसन ने सर हिलाया। उन लोगों ने कहा कि हम भी वहाँ से ही हैं। हसन उनके पीछे अपनी गाड़ी में चलने लगा। आयशा बाल खोलकर वहाँ का मौसम एंजॉय कर रही थी। वहाँ की हवा से लुत्फ़ अंदोज़ हो रही थी। गाड़ी की खिड़की से बाहर निकलती थी और शीशे में अपने बाल सही करती थी। तब ही उसने उस शख्स को देखा जो गाड़ी के पीछे पीछे भाग रहा था, जो फिर एकदम से आगे की तरफ भागकर गायब हो गया। आयशा ये मंजर देखकर हैरान रह गई। रात अंधेरी थी। आयशा और हसन आखिरकार मुनव्वर चाचा के घर पहुंच गए। अपने दूर से रिश्तेदारों का ऐसा स्वागत देखकर आयशा का चेहरा थकन से खिल उठा। गले में सोने की चेन और हाथ में साड़ियाँ देखकर आयशा बहुत खुश हुई। मुनव्वर चाचा उनको उनके कमरे में ले गए। दोनों फ्रेश होकर आपस में बैठकर बात कर रहे थे कि अचानक से आयशा को वो शख्स याद आ गया जो एकदम से उनकी गाड़ी के आगे आगे से गायब हो गया। उसने ये तमाम बात हसन को बताना शुरू की। हसन तवज्जो के साथ उसकी बात सुन ही रहा था कि अचानक से उनको कमरे के बाहर से कुछ आवाज़ें सुनने को मिली। वो फ़ौरन घर से बाहर निकल कर आ गए। मुनव्वर चाचा का घर एक बड़ी ज़मीन पर था। उनके घर के साथ एक दरख्त मौजूद था जिसकी शाखों पर एक बेल लटकी हुई थी। देखकर ऐसा लग रहा था कि किसी ने इसको जकड़ लिया हो। गांव के तमाम लोग उस बछड़े को नीचे उतारने की कोशिश में थे। बड़ी मुश्किल से उन लोगों ने बछड़े को उतार तो लिया। अगली सुबह आयशा अपनी चाची के साथ खाना बनाने में हाथ बटा रही थी। तभी उसने आटा गूंथते हुए ये बात अपनी चाची से पूछी कि चाची, जो कल रात हुआ था वो क्या है। उसकी चाची तो पहले हिचकिचाने लगी, मगर बाद में उसकी चाची ने कहा कि बेटा ये बड़ी पुरानी बात है। हम तुम्हें बता तो रहे हैं, मगर किसी को ये मत बताना कि हमने तुम्हें ये बात बताई है।
اس کی چاچی نے بتایا کہ آج سے کئی سال پہلے اس گلی کو چھوڑ کر اس کے پیچھے والی گلی میں ایک میاں بیوی رہتے تھے، تو ان کے کام کچھ صحیح نہیں تھے۔ ان کے گھر کے آس پاس عجیب اور غریب بدبو آتی تھی۔ ایک دن ایک شخص وہاں سے گزر رہا تھا۔ اس نے جب یہ بدبو کو محسوس کیا تو وہ برداشت نہ کر سکا، اور آہستہ آہستہ یہ بات تمام گاؤں والوں میں پھیل گئی۔ اور پھر جب سب نے آ کر ان کے گھر میں دیکھا تو وہ میاں بیوی گائیں، بکری، خرگوش اور چند جانوروں کو جلا رہے تھے۔ جانوروں کے ساتھ بے رحمی گاؤں والوں کو دیکھی نہیں گئی۔ ان لوگوں نے ان دونوں میاں بیوی کو پکڑا اور مارنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ مارتے مارتے ان لوگوں نے ان لوگوں کی جان لے لی، اور اب ان کا وہ گھر تاریکی کا شکار ہے۔ کہتے ہیں کہ اب بھی ان کی آتمائیں یہ سب کرتی ہیں۔ عائشہ نے جب یہ کہانی سنی تو وہ آٹا گوندتے ہوئے چھوڑ کر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ وہ پورا دن اس کہانی کے بارے میں سوچتی رہی جو اس کی چاچی نے اس کو سنائی تھی۔ چاند رات کو بادلوں کے پیچھے چھپ گیا۔ عائشہ نے دیکھا کہ حسن گہری نیند میں سو رہا ہے۔ وہ مسلسل اپنے دماغ میں اس بات کو لے کر بیٹھی ہوئی تھی کہ آخرکار اس گھر کی طرف ایک طرف جایا تو جائے، مگر وہ اس چیز سے نادان تھی کہ اس کے ساتھ ہونے والے اب حالات اس کو مکمل زندگی کے لیے پریشان بھی کر سکتے ہیں۔ خیر، اس نے اپنے اوپر سے اپنے بھائی حسن کا ہاتھ ہٹایا اور آہستہ آہستہ قدم کے ساتھ گھر سے باہر چلی گئی۔ باہر سردی کڑک تھی، اتنی کہ کوئی بھی زیادہ دیر رک نہیں سکتا تھا، مگر عائشہ گھر سے باہر نکلی اور کسی طرح وہاں پچھلی گلی تک پہنچ گئی، اور اس کو پھر وہ گھر مل گیا جس کے بارے میں اس کی چاچی نے اس کو بتایا تھا۔ وہ گھر کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ گھر کی حالت بہت زیادہ خوفناک محسوس ہو رہی تھی۔ گھر کی دیواریں مکمل طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی تھیں، اور گھر مکمل طریقے سے ویران لگ رہا تھا۔ وہ مکمل طور پر گھڑا ہوا تھا۔ گھر کے اوپر کی چھت 2 ٹکڑوں میں بٹی ہوئی تھی۔ عائشہ کی نظریں مکمل گھر کو دیکھ رہی تھی۔ گھر کی جو 2 باؤنڈریز تھی ان کے بیچ ایک گیٹ موجود تھا، جس گیٹ کو عائشہ نے آرام سے کھولا اور گھر کے اندر چلی گئی۔ پورا گھر خوف کی چادر سے ڈھکا ہوا تھا۔ اندر آتے ہی اس کی نظر گھر کی چوکھٹ کے ساتھ بنے ہوئے ایک کنویں کی طرف گئی۔ اس نے دوسری طرف دیکھا تو سامنے ایک کھمبا تھا جس کے ساتھ 2 کمرے موجود تھے۔ ایک کمرے کا اندرونی حصہ سب نظر آ رہا تھا، جبکہ سیدھے ہاتھ والے کمرے کے باہر صرف خالی دیوار نظر آ رہی تھی، اور ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ شاید باہر کچھ نہیں ہے۔ عائشہ کمرے کے اندر داخل ہوئی۔ کمرے کی حالت اور سامان دیکھ کر عائشہ کے دل میں خوف طاری ہونے لگا۔ اس نے کمرے کا جائزہ لینا شروع کیا، اور پھر اس کی نظر دیوار پر موجود 2 فوٹو فریم کی طرف گئی، جس میں سے ایک شخص تھا جس نے سفید کلر کی پگڑی پہنی ہوئی تھی، جبکہ ایک عورت تھی جو لال ساڑی کے ساتھ اس تصویر فریم میں موجود تھی۔ خیر، عائشہ نے ان کو اگنور کرتے ہوئے آگے کی طرف بڑھنا شروع کیا، مگر فوٹو فریم میں موجود تصویریں عائشہ کو ہی دیکھ رہی تھی۔ عائشہ اس بات سے بالکل ناواقف تھی۔ جب اس نے آہستہ آہستہ کمرے کا اور گھر کا جائزہ لینا شروع کیا تو اس کو ٹیبل پر موجود ایک انگوٹھی ملی۔ اس انگوٹھی میں ایسی کشش تھی کہ جس کے بعد عائشہ کو رہا نہیں گیا۔ اس نے وہ انگوٹھی اٹھائی اور فوراً اپنے سیدھے ہاتھ میں پہن لی۔ جب عائشہ نے آگے بڑھنا شروع کیا تو اس کو ایسا محسوس ہونے لگا کہ جیسے کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ قدموں کی آواز مسلسل اس کے کانوں میں آ رہی تھی، کبھی ایک پاؤں کی آتی تو کبھی دونوں پاؤں زمین پر زور زور سے آواز کرتے۔ جب آوازوں نے آہستہ آہستہ بڑھنا شروع کیا تو عائشہ کے دل پر خوف مزید طاری ہونے لگا۔ وہ گھر سے باہر نکلی اور فوراً کنویں کی طرف جانے لگی۔ جیسے ہی وہ کنویں کے پاس پہنچی، اس نے کنویں کے اندر جھانک کر دیکھا تو ایک ٹھنڈی ہوا کے ساتھ
कोई चीज़ उस पर तारी हो गई और आयशा फ़ौरन वहाँ से पीछे हो गई। आयशा कमरे में मौजूद, आयशा के हाथ में एक तेज़ धार वाला खंजर मौजूद है और ज़मीन पर एक मरा हुआ खरगोश है। आयशा ने जैसे ही आगे बढ़ना शुरू किया तो इस मंज़र को मुनव्वर चाचा की बेटी ने देख लिया। वो चिल्लाते हुए अपने कमरे की तरफ भागी। उसकी आवाज़ ने तमाम घर वालों को उठाकर उस कमरे तक पहुंचा दिया जहां आयशा मौजूद थी। मुनव्वर चाचा की बेगम और उनका बेटा असद और उनकी बेटी लाइबा और साथ मौजूद हसन ये मंज़र देखकर हैरान रह गए। हसन ने आयशा के हाथ से चाकू छीना और उसे अपने कमरे में ले गया। चाची ये बात जानती थी कि शायद ये उसी कहानी की वजह से हो रहा है जो मैंने आयशा को बताई थी। हसन कमरे में आयशा को लेकर गया और उसे जाकर बेड पर लिटा दिया। आयशा कुछ बोल नहीं रही थी। हसन मुसलसल उसका नाम ले रहा था, लेकिन शायद ही उसे कोई आवाज़ सुनाई दे रही हो। और यहाँ मौजूद मुनव्वर चाचा बहुत गुस्से में थे जब उन्होंने ये मंजर देखा कि आयशा किसी जानवर को मारने के लिए जा रही है। उन्होंने अपनी बेगम को बोला कि हसन को बोलो कि वो यहाँ से वापस अपने घर चले जाए। मुनव्वर चाचा की बेगम ये जानती थी कि सब कुछ उस कहानी की वजह से हो रहा है। वो हकीकत को ज़्यादा देर तक छुपा नहीं सकी और उन्होंने मुनव्वर चाचा को वो तमाम बातें बता दी जो उन्होंने आयशा को बताई थी। मुनव्वर चाचा ने अपनी बेगम से पूछा कि क्या वो वहाँ गई थी। मुनव्वर चाचा की बेगम ने बोला, इस बारे में मुझे कोई इल्म नहीं। आयशा की ऐसी हालत देखकर तमाम लोग परेशान हो चुके थे। मुनव्वर चाचा इस सिलसिले में परेशान थे कि आगे उनके घर में शादी भी है और फिर ये सिलसिला शुरू। मुनव्वर चाचा आयशा के कमरे में गए और जाकर उसके भाई हसन को ये बात बोली कि तुम अपने घर वापस चले जाओ बेटा, क्योंकि यहाँ शादी है और मैं नहीं चाहता कि यहाँ पर कोई भी ऐसा मामला बने जिससे शादी में मसला बने। तो एकदम से आयशा होश में आई और कहने लगी कि तू क्या समझ रहा है, तू मुझे यहाँ से भगा देगा? जब ये लड़की वहाँ मेरे घर में आई थी तो मैं इसके पीछे पीछे यहाँ तक आ गई और अब मैं यहाँ से आसानी से जाने वाली नहीं हूँ। ये देखकर तमाम लोग घबरा गए और पीछे की तरफ हो गए। और फिर आयशा के जिस्म में मौजूद रूह ने बोला कि सब्र करो, तुम्हें एक जादू दिखाती हूँ, तुम लोग जादू देखोगे। और एकदम से तेज़ हवा चली जिसने तमाम घर वालों को आयशा के कमरे से बाहर उठाकर फेंका और दरवाज़ा बंद हो गया और अंदर से मुसलसल हंसने की आवाज़ें आने लगीं। हसन ये मंजर देखकर बहुत ही ज़्यादा खौफज़दा हो गया था। अब मुनव्वर चाचा भी कुछ नहीं बोल सकते थे क्योंकि अब आयशा की ऐसी हालत नहीं थी कि मुनव्वर चाचा हसन को ये बात बोलें कि दोबारा वो इसे गांव से अपने घर वापस ले जाए। ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा। आयशा के कमरे से बाहर तक तेज़ तेज़ हंसने की आवाज़ें आती रहीं। हसन काफ़ी दिन तक आयशा से नहीं मिला। एक रात वो खामोशी से घर से बाहर निकला और घर के पीछे मौजूद एक छोटी सी खिड़की से कमरे में झांकने लगा ताकि अपनी बहन आयशा को कहीं ना कहीं देख ले। जब उसने खिड़की से देखा तो हसन की आंखों में आंसू आने लगे क्योंकि कमरे में मौजूद आयशा की हालत बहुत ज़्यादा नासाज हो चुकी थी। उसके दांत गिरने लगे और वो मुसलसल अपने आप को अजियत देकर अपना हाथ काट काट कर अपना खून ही पी रही थी। उसके बाल उलझने लगे और एक खौफनाक मंजर अंदर कमरे में जाहिर होने लगा। ये देखकर हसन रोता हुआ मुनव्वर चाचा के कमरे में गया और मुनव्वर चाचा को कहा कि चाचा, मैं अपनी बहन आयशा को वापस घर लेकर जा रहा हूँ क्योंकि यहाँ इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होने वाला। वहाँ मैं शहर में मौजूद किसी डॉक्टर या हकीम को दिखा दूँगा। मुनव्वर चाचा गुस्से में बोले कि बेटा, तुझे लगता है कि तेरी बहन ने जो ये काम किया है इसके बाद इसका इलाज कोई डॉक्टर या हकीम वगैरह कर सकता है? अगर ऐसा होता तो तेरी बहन अब तक ठीक हो जाती। उन्होंने उसे समझाया कि जब तक कोई राय हल नहीं मिलता तू इधर ही रहे। पीछे से कमरे में मौजूद हसन की चाची भी आई और उन्होंने ये बात समझाई कि ये मेरी ही गलती थी कि मैंने आयशा को वो कहानी के बारे में और उस घर के बारे में बताया। मुझे ये नहीं बताना चाहिए था। ये सब कुछ उसी घर की वजह से हो रहा है। हसन थोड़ा सा सोच में पड़ गया कि ये किस घर की बात हो रही है।
حسن کو جب حقیقت پتہ چلی تو وہ عائشہ کو لے کر اور زیادہ خوفزدہ اور سیریس ہو گیا۔ وہ رات پریشان ہو کر گھر سے باہر آ گیا اور گھومتے گھومتے وہ جنگلوں کی طرف چلا گیا۔ جنگل میں موجود وہ جا کر تالاب کے پاس بیٹھ گیا اور سوچنے لگا کہ میں عائشہ کا اب کیا کروں۔ تبھی وہاں موجود 4 لوگ تھے جو سرد ٹھنڈ کے اندر اپنے آپ کو آگ کے آگے بٹھا کر گرم کر رہے تھے۔ انہوں نے جیسے ہی حسن کو دیکھا تو وہ کچھ نہ بولے، مگر جب حسن نے واپس اٹھ کر اپنے گھر کی طرف چلنا شروع کیا تو ان میں سے ایک بندے نے حسن کو آواز دی کہ میرا بھائی ادھر تو آؤ ذرا۔ اب حسن جیسے ہی ان کے پاس گیا تو وہ تو پہلے پوچھنے لگے کہ کیا پریشانی ہے، کوئی بات ہے جو تو ہمیں بتا سکتا ہے تاکہ تیرا بھی دل ہلکا ہو جائے۔ مگر حسن پہلے تو سوچ رہا تھا کہ میں ان کو یہ بات بتاؤں یا نہ بتاؤں، مگر بعد میں اس نے ان کو یہ بات بتائی اور ان کے سامنے وہ تمام حالات رکھ دیے۔ تبھی ان میں سے ایک بندہ بولا کہ ان میں سے تم نے سب سے پہلے اپنی بہن کی ایک بات اگنور کی ہے۔ حسن چھوٹتے ہی بولا کہ کون سی بات؟ تو اس نے کہا وہی والی بات جو وہ تمہارے کو بتانا چاہ رہی تھی کہ اس نے گاڑی کے ساتھ ساتھ کسی کو بھاگتے ہوئے دیکھا۔ دراصل وہ میں ہی تھا جو تم لوگوں کو آگاہ کر رہا تھا۔ یہاں کے حالات اسی طرح ہیں۔ اور پھر ایک دم سے ٹھنڈی ہوا چلنے لگی جس کی وجہ سے ان 4 نے اپنا چہرہ نیچے کر لیا تاکہ وہ ہوا سے بچ سکیں، اور ان کو دیکھ کر حسن نے بھی اپنا چہرہ نیچے کی طرف چھپا لیا، مگر جیسے ہی اس نے نیچے کی طرف ان کے قدموں کی طرف دیکھا تو ان کے پاؤں الٹے تھے۔ اب حسن بہت زیادہ پریشان تھا کہ وہ اب کیا کرے۔ ایک تو وہ عائشہ کے معاملے کو لے کر پہلے ہی بہت پریشان تھا، اور دوسرا وہ اب بھوتوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے۔ ان میں سے ایک بندے نے اس کو یہ بات بتائی کہ یہ اکثر جب ہی ہوتا ہے، یا تو تمہاری بہن نے اس بھوت کے ساتھ کوئی سودا کیا ہو، ورنہ تو اس کی کوئی ایسی چیز اپنے پاس رکھ لی ہو جس کی وجہ سے وہ روح تمہیں تنگ کر رہی ہے۔ خیر وہ 4 یہ بات اس کو بتاتے ہوئے واپس چلے گئے، اور جاتے ہی انہوں نے تالاب کے اندر ڈبکی مار کر غائب ہو گئے۔ حسن یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس نے گھر کی طرف چلنا شروع کیا اور آرام سے، اور جیسے ہی اس کے قدم گھر تک پہنچے وہ سب سے پہلے جا کر عائشہ کے کمرے کے پاس پہنچا۔ اس نے دروازہ کھولا تو اندر بیچاری عائشہ زمین پر گری پڑی ہوئی تھی۔ وہ جا کر عائشہ کے پاس بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ یار تم کیا اٹھا کر لے کے آئی ہو وہاں سے، جس کی وجہ سے یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں۔ حسن نے عائشہ کو اوپر سے نیچے مکمل طور پر دیکھا۔ اس نے دیکھا کہ عائشہ کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی ہے جو اس گھر جانے سے پہلے کبھی اس نے اس کے ہاتھ میں نہیں دیکھی۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہو۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں۔ تو گائز ملتے ہیں پھر ایک اگلی ہورر اسٹوری کے ساتھ، اور آپ لوگوں کو جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ کوئی بھی ہورر واقعہ جو آپ لوگ مجھے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو میرے جی میل یا میرے فون نمبر پہ آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ تو گائز ملتے ہیں پھر ایک اگلی ہورر اسٹوری کے ساتھ، جب تک کے لیے ٹیک کیئر۔